नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इबादुर रहमानिल लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौना व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुहतरम व मुकर्रम नाज़रीन इकराम, हम सब के सब अल्लाह तबारक व तआला के मुहताज हैं। या अय्युहन्नास अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाह, क्या लोगो तुम सब के सब अल्लाह तबारक व तआला के मुहताज हो। वल्लाहु हुवल गनियुल हमीद, और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात बेपरवाह ज़ात, तारीफ़ के लायक ज़ात है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर इबादुर रहमान जो अपने बंदे हैं उनकी सिफ़ात को बयान किया। वैसे तो पूरी कायनात, तमाम के तमाम इंसान वो अल्लाह तबारक व तआला के बनाए हुए, पैदा किए हुए हैं, लेकिन कुछ सिफ़ात अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी बयान की कि जिनके अंदर वो सिफ़ात पाई जाती हैं उनको इबादुर रहमान यानी रहमान के बंदे कहा गया। और कुछ सिफ़ात ऐसी हैं कि जिनके अंदर वो सिफ़ात पाई जाती हैं उनको इबादुश शैतान यानी शैतान की पैरवी करने वाले, शैतान के बंदे कहा गया। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें अपनी बंदगी नसीब फ़रमाए, हमारे अंदर इबादुर रहमान वाली सिफ़ात पैदा फ़रमाए। अल्लाह तबारक व तआला ने फ़रमाया कि व इबादुर रहमानिल लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौना, कि इबादुर रहमान उनकी पहली सिफ़त यमशूना अलल अर्ज़ि हौना, कि वो ज़मीन के ऊपर आहिस्तगी के साथ चलते हैं, नरमी के साथ चलते हैं। वो तकब्बर से खाली होते हैं, गुरूर से खाली होते हैं। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए फ़रमाया था कि तुम न आसमान तक पहुँच सकते हो, न पहाड़ की बुलंदी तक पहुँच सकते हो, न ज़मीन को चीर सकते हो। वक़्सिद फ़ी मशीका वग़्ज़ुज़ मिन सौतिक, तो आहिस्तगी के साथ चलना। व इबादुर रहमानिल लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौना, ज़मीन के ऊपर नरमी से चलते हैं, ये उनकी पहली सिफ़त बयान फरमाई। व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा, दूसरी सिफ़त कि जब उनसे कोई जाहिल जिहालत के साथ मुखातब होता है, जिहालत वाला अंदाज़ उनके साथ पेश आता है, क़ालू सलामा, तो वो उससे एराज़ करते हैं। जिहालत का जवाब जिहालत के साथ नहीं देते, बल्कि वक़ार और सकीना उनके अंदर होता है। व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। तीसरी सिफ़त कि अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ वो ऐसी रात गुज़ारते हैं, यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, सजदे की हालत में, क़ियाम की हालत में उनकी रात गुज़रती है, रात का हिस्सा इसके अंदर गुज़रता है। वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा। और चौथी सिफ़त
کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا، ان عذابہا کان غراما انہا ساعت مستقرا و مقاما، کہ جہنم انتہائی برا ٹھکانہ، انتہائی بری رہنے کی جگہ ہے۔ چوتھی صفت یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جہنم سے پناہ مانگتے ہیں۔ اور پانچویں صفت والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، کہ جب وہ خرچ کرتے ہیں لم یسرفوا تو اس کے اندر اسراف نہیں کرتے۔ اسراف 15 پارے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ اسراف کرنے والے بے شک شیطان کے بھائی ہیں۔ اور 15 پارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا، کہ نہ تو اپنے ہاتھ کو اپنے گلے کے ساتھ باندھ دو کہ کچھ انسان خرچ ہی نہ کرے، وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ، اور نہ ہی اپنے ہاتھ کو مکمل طور کے اوپر کھلا چھوڑ دے، سب کچھ خرچ کر دے تاکہ کل اپنے آپ کو ملامت کرنے والا اور افسوس کرنے والا بن جائے۔ ایک حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ التودد فی النفقۃ نصف المعیشہ، کہ خرچ کے اندر میانہ روی اختیار کرنا یہ آدھی معیشت ہے۔ تو کہا کہ جب وہ خرچ کرتے ہیں، پانچویں صفت یہ ہے والذین اذا انفقوا، جب وہ خرچ کرتے ہیں تو لم یسرفوا، اس کے اندر اسراف نہیں کرتے بلکہ بین ذالک قواما، درمیانی چال جو ہے وہ چلتے ہیں۔ چھٹی صفت والذین لا یدعون مع اللہ الہا آخر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی اور الہ کو نہیں پکارتے، شرک کا ارتکاب نہیں کرتے۔ ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق، ساتویں صفت کہ کسی جان کو ناحق طریقے سے قتل نہیں کرتے، کسی کا خون نہیں بہاتے۔ ولا یزنون، اور نہ ہی نشائستگی کے کام کے اندر وہ ملوث ہوتے ہیں۔ ومن یفعل ذلک یلقی اثاما، جو ایسا کرے گا اس کو جہنم کے اندر پھینکا جائے گا۔ یضاعف له العذاب یوم القیامت ویخلد فیہ مہانا الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات وکان اللہ غفورا رحیما، کہا کہ ہاں اگر اس سے توبہ کرے، نیک اعمال کرے، وعمل عملا صالحا، نیک اعمال کرے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کی برائیوں کو نیکیوں کے اندر تبدیل کر دیں گے۔ سچی توبہ کرنا یہ عباد الرحمن، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو بندے ہیں ان کا شیوہ ہے۔ جب وہ سچی توبہ کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے گناہوں کو نیکیوں کے اندر بدل دیتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو بلکہ تمام مسلمانوں کو یہ صفات نصیب فرمائے اور ان صفات کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو عباد الشیطان، شیطان کے بندوں کو اور شیطان کو خوش کرنے کی جو لوگ کوشش کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان میں سے نہ بنائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عباد الرحمن میں سے بنائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔